औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम डिस्कस करेंगे किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के तरह अंदर जो है ना दो तरह के लोग होते हैं। एक वो लोग जो सक्सेस को एंजॉय कर रहे होते हैं और फ्रॉम द बॉटम जो है ना वो टॉप वो ट्रेवल कर रहे होते हैं परसिस्टेंटली। एक लोग वो लोग होते हैं जो कि शुरू में थोड़ा बहुत परफॉर्म करते हैं, फिर एक जगह पे वो स्टिग्नेंट हो जाते हैं और आगे परफॉर्म नहीं कर पाते। तो इन दोनों का कैरेक्टर जो है ना वो थोड़ा सा इवेल्युएट करेंगे कि क्या क्या इन दोनों के अंदर कंपेरेटिवली क्या क्या चीज़ें हैं जो कि एक दूसरे से वो सीख सकते हैं और आगे बढ़ सकते हैं एज अ टीम। सबसे पहले जो सक्सेसफुल लोग हैं ना उनको डिस्कस करेंगे हम। सक्सेसफुल लोग जो हैं वो एक तो ये होता है कि जैसे जैसे वो मेहनत करते हैं वो पेशेंस से परसिस्टेंटली काम कर रहे होते हैं, जो ऑर्गेनाइजेशन के सेट ऑब्जेक्टिव होते हैं उनको अचीव कर रहे होते हैं और उस बेस पे वो आगे बढ़ रहे होते हैं। तो उनके अंदर एक किस्म सा से ऑप्टिमिज्म, ठीक है जी, ऑर्गेनाइजेशन के साथ एफिलिएशन, उनकी केमिस्ट्री बन रही होती है अपनी सीनियर्स के साथ। वो जो कंपनी का सिस्टम है ना उसको समझ रहे होते हैं, इम्प्लीमेंट कर रहे होते हैं, उसको यूज़ कर रहे होते हैं अपनी बेनिफिट के लिए और अपनी टीम की बेनिफिट के लिए। तो उनकी एक स्मूथ जो है अपवर्ड मूवमेंट जारी रहती है। ऐसे लोग ज़िंदगी में कामयाब भी होते हैं, सक्सेसफुल भी होते हैं और वो सिस्टम बेस्ड एक ज़िंदगी गुजार रहे होते हैं। उसी सिस्टम से वो सीख भी रहे होते हैं, उसी सिस्टम को वो यूज़ भी कर रहे होते अपनी बेनिफिट के लिए, अपनी ऑर्गेनाइजेशन की बेनिफिट के लिए। दूसरे किस्म के वो लोग वो है जिन्होंने अपना करियर इन लोगों के साथ शुरू किया होता है, लेकिन एक सर्टन लेवल पे जाके वो रुक जाते हैं। ठीक है जी। मल्टीपल रीज़न हम दे सकते हैं कि वो रुक क्यों जाते हैं या स्लो क्यों हो जाते हैं। एक चीज़ जिस पे हम सभी एग्री करेंगे कि जो कैपेसिटी और कैपेबिलिटी होती है ना वो हर एक की अलहदा होती है। ठीक है जी, एक तो ये रीज़न भी है। दूसरी रीज़न ये है कि जो बाज़ लोग होते हैं ना वो बड़ी स्टबन होते हैं, बड़ी स्ट्रेट फॉरवर्ड होते हैं, बड़ी क्लियर होते हैं, उनका विजन क्लियर होता है कि मैंने इतने टाइम में इतना अपनी कैरियर में ग्रोथ करना है। उन्होंने अपना जो कैरियर पाथवे है होता है ना वो प्रॉपर प्लान भी क्या होता है, डिसाइड भी क्या हो रहता है और अपनी एफर्ट्स उस हिसाब से कर रहे होते हैं जिसको वो रिसिप्रोकेशन में उनको मिल रहा होता है। अगर वो कहीं न कहीं उनको कोई क्या कहते हैं हर्डल्स आते हैं, कोई वो चैलेंजेस वो फेस करते हैं तो उनको कैटर करना जो है ना वो आराम से उनको आता है और उनको कैटर करके वो आगे बढ़ रहे होते हैं। ठीक है जी। जो दूसरी टाइप के लोग हैं उनकी कैपेसिटी और कैपेबिलिटी वो इतनी नहीं होती, वो अपने ऑब्जेक्टिव में क्लियर नहीं होते इतने, वो फोकस होके काम नहीं कर रहे होते हैं, वो टाइम ज़ाया कर रहे होते हैं अपना भी, अपने ऑर्गेनाइजेशन का भी, अपनी सिस्टम का भी, और सबसे ज़्यादा नुकसान खुद को दे रहे होते हैं। ठीक है जी। जो टाइम ज़ाया कर रहे होते हैं लोग, ठीक है, उनका होता क्या है कि वो फिर बन जाते हैं पेसिमिस्ट, पैरासाइट, होली काउ टाइप ऑफ कैरेक्टर वो बन जाते हैं जो कि ऑर्गेनाइजेशन पे बोझ बन जाते हैं। ऐसे लोगों के अंदर जब इनका देखे एनालिसिस तो सबका होता है ना, जो सक्सेसफुल होगा, जो कंपनी के जो कारपोरेट ऑब्जेक्टिव है, कमर्शियल फाइनेंशियल ऑब्जेक्टिव है, उनको मीट अप कर रहा होता होता है तो उसको ज़ाहिर अप्रिसिएशन भी मिलती है, रिवार्ड भी मिलता है। जो पूरा नहीं कर पा रहा होता, जो कि पीछे रह जाता है, वो उसके साथ क्या होता है, उसका रिप्रिमांड भी होता है, उसका एनालिसिस भी होता है, उसको जो है ना स्क्वीज़ भी किया जाता है। ठीक है जी। उसके तल्ख़ कलामी भी की जाती है, उसको प्रॉपर एक्शन प्लान्स बना के दिए जाते हैं, प्लान्स ऑफ एक्शन दिए जाते हैं कि उसके बेस पे वो काम करे और आगे बढ़े। ठीक है। अब इन चीज़ों से होता क्या है, सही है? अच्छा, वो उसके कोलीग्स, उसके जूनियर, उसके सीनियर, उन सब के साथ डिस्कशन में वो एक किस्म का एक वो बन जाता है, क्या कहते हैं उसको, एक एक कैरेक्टर जो कि कामयाब सक्सेसफुल नहीं होता। ठीक है। अब वो अगर ये मेंटली स्ट्रांग है, ठीक है, बंदा स्टबन है, स्ट्रेट फॉरवर्ड है और कैरेक्टर उसका मजबूत है,
تو وہ ساری نگیٹیوٹی کو سرپاس کر کے آگے بھی بڑھ سکتا ہے اور اپنا کیریئر ری ڈیفائن یا ری ڈیزائن بھی کر سکتا ہے۔ ایک تو یہ کام ہو گیا جو کہ سب کو کرنا چاہیے۔ دوسرا کام یہ ہو گیا کہ جو جتنی بھی اس کے ساتھ یہ ریپریمانڈ انیلیسز کیا کہتے ہیں طنز یا الفاظ، ٹھیک ہے، لوگوں کا اس کے کو جو ہے نا وہ کیا کہتے ہیں ایز اے فیلیور کولیگ کنسیڈر کرنا، یہ سب چیزیں وہ اپنے اندر پائل اپ کرنا شروع کر دیتا ہے۔ وہ اس کو نکالتا نہیں، اس کے اندر پائل اپ ہوتی جاتی ہے۔ اس سے ہوتا یہ ہے کہ وہ پیسمسٹ بن جاتا ہے، کریکٹر اس کا جو ہے وہ نیگیٹو میں چلا جاتا ہے۔ اس کی جو کیپیبلٹی ہے یا کریکٹر ہے، وہ کریکٹر بلڈنگ جو ہے، پروفیشنل کیریئر جو ہے، وہ ایک جگہ پہ کھڑا ہو جاتا ہے، کیونکہ وہ نگیٹیوٹی کے اندر جو ہے وہ انڈلج کر جاتا ہے، نگیٹیو چیزوں کے اندر زیادہ انوالو ہو جاتا ہے۔ اس سے ہوتا یہ ہے کہ وہ اپنی جو فیلیور ہے، ایکچولیٹی میں تو فیلیور اس کا ہے نا، کیونکہ وہ یہ کیا کہتا ہے، اٹ از دی سروائیول آف دا فٹسٹ، ٹھیک ہے جی۔ تو وہ فٹسٹ نہیں تھا تو جنگ میں پیچھے رہ گیا یا دوڑ میں پیچھے رہ گیا، ٹھیک ہے۔ اب وہ پیچھے رہ جانا، اس کو چاہیے کہ اس کا پراپر ترونی انالیسس کرتا، اپنی غلطیوں سے سیکھتا، ان کو سدھارتا اور آگے بڑھتا، ٹھیک ہے۔ وہ کیا ہوتا ہے، ایک قدم دو قدم پیچھے ہوتا نا مطلب، لیکن آگے تو بڑھتا جاتا، ٹھیک ہے۔ وہ ایسے میجورٹی آف ٹائم ایسے نہیں کرتے، وہ کرتے کیا ہے، وہ اپنے اندر جو نگیٹیوٹی ہے نا وہ بلڈ کرنا شروع کر دیتے۔ پھر وہ کیا ہوتا ہے، وہ اپنی آرگنائزیشن کو، اپنی سسٹم کو، اپنی سینئرز کو، اپنی جونیئرز کو، اپنی کسٹمر کو، یہ پوری جن کے ساتھ اس کا انٹریکشن ہوتا ہے نا، وہ ان کو بلیم کر رہا ہوتا ہے، مورود الزام ٹھہرا رہا ہوتا ہے اپنی ناکامی کا۔ تو میری بھائی، آپ کو کس نے روکا تھا کہ آپ محنت نہ کرو؟ آپ کو کس نے روکا تھا کہ اگر آپ اپنا کیریئر پاتھ وے جو ہے نا وہ ڈیزائن نہ کرو؟ آپ کو کس نے روکا تھا کہ آپ جو ہے وہ چیلنجز فیس نہ کرو اور ان کو سرپاس نہ کرو؟ آپ کو کس نے روکا تھا کہ جو بجٹ آپ کو ملتا ہے نا اس کو آپ لائٹ لو اور اس کو کیا کہتے ہیں اس کو اچیو نہ کرو، ٹھیک ہے؟ یہ ساری روکنے والے کام آپ کے اپنے کریکٹر کے، تو بجائے اس کے کہ دوسروں کو الزام دو، آپ کو چاہیے کہ اپنا سیلف انالیسس کرو، اپنے گریبان کے اندر جانکو، اپنی کریکٹر کا جو ہے نا وہ کیا کہتے ہیں پوسٹ مارٹم کرو، آپ کے اندر جتنی نگیٹیو چیزیں ہیں نا ان کو ختم کرو۔ وہ کیا کہتے ہیں، دیر از نیور ڈیلے ٹو لیٹ، ٹھیک ہے جی، کبھی بھی لیٹ نہیں ہے۔ 2 سال پہلے نہیں ہوا، 2 سال بعد ہو جائے گا، ٹھیک ہے، لیکن خود کو خراب جتنا آپ نگیٹیو اور پیسمسٹک چیزوں میں انڈلج ہوں گے نا، اتنا سب سے زیادہ نقصان آپ اپنے آپ کو دے رہے ہوگے، اپنی سینئر کو، آرگنائزیشن کو، سسٹم کو، آپ کے راؤنڈ اباؤٹ جتنے لوگ ہیں نا ان کو آپ کیا کر لو گے؟ 1 گھنٹے، آدھے گھنٹے، پونے گھنٹے کی تکلیف دو گے، ٹھیک ہے، کوئی میسج کر کے، ای میل کر کے، واٹس اپ کر کے، یا فرنٹ ٹو فرنٹ۔ ویسے یہ لوگ اتنے نرم ہی نہیں ہوتے کہ فرنٹ ٹو فرنٹ کس پہ بلیم کرے، ٹھیک ہے، یہ ہمیشہ بیک بائڈنگ کر رہے ہوتے ہیں، پیچھے سے وار کرنے والے بن جاتے ہیں، بیکاز آف یہ سب کچھ اپنی دماغ کے اندر جو ہے نا وہ کھپانے کی وجہ سے۔ تو ایسے لوگوں کو جو سمجھتے ہیں کہ آرگنائزیشن میرے ساتھ یا میری سینئر یا سسٹم جو ہے وہ خراب ہے، ہمارے ساتھ زیادتی کر رہا ہے نا، تو ایک دفعہ وہ اپنا سیلف انالیسس کرے، اپنی پروفیشنل یا پرسنل دونوں کریکٹرز کا ایک پوسٹ مارٹم کرے، ان کا انالیسس بنائے نا، انشاءاللہ ان کو جواب مل جائے گا کہ غلطی کدھر سے ہے۔ جزاک اللہ۔